डियर स्टूडेंट्स, इससे प्रीवियस वीडियो में आपने देखा कि कंप्यूटर ग्राफिक्स क्या होता है, और इसके अलावा हमने ये देखा कि डिफरेंट यूजेस ऑफ कंप्यूटर ग्राफिक्स क्या हैं, जिनमें हमने ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के बारे में देखा, वर्चुअल रियलिटी के बारे में देखा, डिजिटल मीडिया टेक्नोलॉजीज़ के बारे में देखा, विजुअलाइजेशन, सिमुलेशन और एंटरटेनमेंट के बारे में देखा। अब ज़रा हम बात करते हैं कि हम अक्सर कंप्यूटर ग्राफिक्स को दूसरी फील्ड के साथ जो है वो मर्ज अप करते हम कंफ्यूज होते हैं। तो हमें ज़रा क्लियर करना है कि हम कंप्यूटर ग्राफिक्स को कैसे डिफ़ाइन करते हैं और ये दूसरों से दूसरे फील्ड से कैसे डिफरेंट है। एक फील्ड है आपके पास जिसे हम कहते हैं इमेज प्रोसेसिंग, और इमेज प्रोसेसिंग को बहुत दफ़ा हम कंप्यूटर ग्राफिक्स में ही एब्जॉर्व कर लेते हैं, और बाज़ दफ़ा हम बहुत सारे कंप्यूटर ग्राफिक्स के कॉन्सेप्ट को इमेज प्रोसेसिंग में ही ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो हमें इनकी जो थिन लाइन है उसको अंडरस्टैंड करना है कि उसमें क्या फ़र्क है। इमेज प्रोसेसिंग क्या होती है? इमेज प्रोसेसिंग आपके पास एक ऐसी टेक्निक है जिसमें आप या तो किसी इमेज या पिक्चर को मॉडिफाई करते हैं, यानी कि उसके अंदर चेंजेस लेकर आते हैं, या फिर आप उस पिक्चर या फ़ोटो में से आप कोई इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो आप कहते हैं कि ये जो आपका टेक्निक्स हैं ये इमेज प्रोसेसिंग है। इसमें जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये कि आप एग्जिस्टिंग पिक्चर्स का इस्तेमाल करते हैं, इसमें आप कोई भी चीज़ ड्रॉ नहीं कर रहे। हमने कंप्यूटर ग्राफिक्स की जब डेफिनेशन देखी तो कंप्यूटर ग्राफिक्स की डेफिनेशन में हमने कहा था कि हम जो है वो विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर ग्राफिक्स, विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर और मैथमेटिकल वेज हम जो है वो चीज़ों को ड्रॉ करेंगे, शेप्स को ड्रॉ करेंगे, तो हम इसे कहेंगे कि हमारे पास कंप्यूटर ग्राफिक्स है। जबकि इमेज प्रोसेसिंग के अंदर हम कोई चीज़ ड्रॉ नहीं कर रहे होते, बल्कि हम यूज़ कर रहे होते हैं एग्जिस्टिंग पिक्चर्स को, और उनसे हम क्या करते हैं, या तो हम उन पिक्चर्स को मॉडिफाई करते हैं या फिर उससे हम एनालिसिस करके कोई इन्फॉर्मेशन गेन करते हैं। तो ये हमारे पास कहलाती है इमेज प्रोसेसिंग। इमेज प्रोसेसिंग के जो दो प्रिंसिपल हैं वो ये हैं कि हम इसको यूज़ करते हैं मॉडिफिकेशन के लिए, जिसमें हम किसी भी पिक्चर को की क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं। आपने अक्सर जो है वो देखा होगा कि जब आप स्ट्रीट के जो कैमराज हैं जो कि पर्टिकुलरली आपकी कार को मॉनिटर करने के लिए यूज़ होती हैं, तो उसमें जो सी कार रूल्स को वायलेट करती है तो जो कैमराज हैं वो फौरी तौर पे उसकी जो पिक्चर कैप्चर कर लेते हैं। अब जो पिक्चर कैप्चर करते हैं उसमें उस कार को आइडेंटिफाई करने के लिए उसकी नंबर प्लेट को जब आप देखने लगते हैं तो देखते हैं कि आपकी जो पिक्चर है उसने जब कैप्चर किया तो कैप्चर करते हुए थोड़ी ब्लर होगी। अब वो जो ब्लर इमेज है उससे आपको इन्फॉर्मेशन या डाटा जो है वो नहीं समझ आएगा, नहीं समझ आएगा कि वो क्या लिखा हुआ है, नंबर प्लेट क्या बनी हुई है। तो आप कैसे आप उसको आइडेंटिफाई करेंगे ये कार कौन सी है जिसने वायलेशन की है। तो उसके लिए आपकी इमेज प्रोसेसिंग ऐसी टेक्निक आपको देती है जो कि आपकी इमेज की क्वालिटी को इम्प्रूव कर देती है, और आपको जो वो लेटर जो कि ब्लर हो गए थे और आपको नज़र नहीं आ रहे थे वो अब आपको विजिबल होना या क्लियर होके जो है वो शो होना नज़र हो जाते हैं, नज़र आना शुरू होते हैं। तो इस तरीके से आप जो है इसको इम्प्रूवमेंट के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, और इसके अलावा आप मशीन की परसेप्शन के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। आपने लाइन बेस रिपोर्ट्स के बारे में देखा होगा, या आप एक ऐसा रिपोर्ट बनाते हैं जिसका काम ये है कि वो किसी ख़ास किस्म की कलर की जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको कलेक्ट करे। मिसाल के तौर पे आप ये चाहते हैं कि आपने एक रोबोट बनाया जो कि फोर व्हीलर रोबोट है, और वो अ, आपकी ग्राउंड के ऊपर कहीं भी मूव कर जाए, लेकिन आपने उसको ऐसा प्रोग्राम डेवलप किया हुआ है कि उसने एक बॉल को फॉलो करना है। अब उस बॉल को फॉलो करने के लिए आप क्या करेंगे, आप उसमें रन टाइम पे आप जो है वो कैमरे से पिक्चर कैप्चर करेंगे और फिर देखेंगे कि वहाँ पे आपका जो है बॉल कहाँ पर है, और उस बॉल के मुताबिक आप जो है अपने रोबोट को साइड पे मूव करेंगे। अब इस तरीके का जो आपका काम है, जिसमें आप एक रोबोट से आप एक लाइव इमेजेस को जो है वो स्कैन करके उससे कोई इन्फॉर्मेशन को परसीव कर रहे हैं, तो इसको हम कहते हैं मशीन परसेप्शन। तो आपके पास जो सेकंड फिनोमेना जो यूज़ होता है आपके पास इमेज प्रोसेसिंग का, वो होता है कि आप उससे कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट करके आप उससे कोई इन्फॉर्मेशन को यूज़ करते हुए कोई एक्टिविटी परफॉर्म कर सकते हैं।
ٹھیک ہے. ایک اور ایگزامپل لیتے ہیں. آپ نے اکثر اپلیکیشن دیکھی ہوگی جس میں آپ گروپ فوٹو لیتے ہیں تو آپ کو ہر جو فیس ہوتا ہے وہ آپ کو آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے, اس کے بعد آپ کا ایک باکس بن جاتا ہے. تو وہ آپ کے پاس جو باکس ہے یا فیس آئیڈینٹیفکیشن وہ کیسے ہوتی ہے, وہ ود دی ہیلپ آف امیج پروسیسنگ ہوتی ہے. کہ آپ کی امیج پروسیسنگ جو ہے وہ آپ کی امیج کو انالائز کرتا ہے اور اس میں آئیڈینٹیفائی کرتا ہے کہ فیس کا فیچر جو ہے وہ کس والے ایریا میں ایگزسٹ کرتا ہے اور اس کے بیس پہ اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے. تو یہ بھی آپ کی امیج پروسیسنگ کا پارٹ ہے. تو آپ نے یہاں پہ دیکھا کہ امیج پروسیسنگ آپ کے پاس کیا ہے, لیکن اکثر جو ہے وہ ہم یہاں پہ اس بات میں کنفیوز ہوتے ہیں کہ شاید جو ہمارے پاس آپ کیپچر کر رہے ہیں یا پکچر کو امپروو کر رہے ہیں تو یہ شاید کمپیوٹر گرافکس ہے, لیکن تو یہ کمپیوٹر گرافکس نہیں ہے, یہ آپ کا امیج پروسیسنگ ہے جو کہ ایک سیپریٹ فیلڈ ہے. جبکہ جو آپ کا کمپیوٹر گرافکس ہے اس کا کام ہے کہ آپ نے ڈفرینٹ شیپس کو بنانا ہے, اور امیج پروسیسنگ کا کام ہے کہ آپ کے پاس کوئی ایگزسٹنگ امیجز موجود ہیں, آپ ان کو یوز کر کے یا تو اس کو ماڈیفائی کریں گے, پھر کوئی امپرومنٹ کریں گے, یا پھر آپ جو ہے وہ اس کو ریڈ کر کے اس کے اوپر کوئی انالیسس کے الگوریدم اپلائی کر کے آپ اس سے کوئی انفارمیشن گین کریں گے. آپ نے اکثر جو ہے وہ موویز دیکھی ہوں گی, ان موویز میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ریئل انسان بھی ہوتے ہیں جو کہ ایز اے ایکٹر وہاں پہ ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, اور ساتھ میں کچھ جو ہے وہ ڈفرینٹ کریکٹر بھی ہوتے ہیں جو کہ آپ ان کو بڑے آسانی سے سمجھ لیتے ہیں کہ یہ کوئی کارٹون کریکٹرز ہیں. تو اب ان دونوں کے درمیان میں جو کمیونیکیشن ہے تو آپ اس کو کیسے جو آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ کمپیوٹر گرافکس ہے یا پھر یہ آپ کے ویڈیو افیکٹس ہیں یا امیج پروسیسنگ کا پارٹ ہے. تو ظاہر سی بات ہے اس میں آپ کا وہ ایریا جس میں آپ جو ہے وہ لائیو ویڈیو کو آپ نے کیپچر کیا اور اس میں سے کسی پرسن کو آپ نے جو ہے وہ سیپریٹ کر لیا, تو ایک آپ کے پاس سیپریٹ جو ہے وہ ایریا آ گیا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس امیج پروسیسنگ ہے, جس میں ہم نے امیج میں سے ایک خاص پرسن کو جو ہے وہ سیپریٹ کر لیا, اور اس کے ساتھ ہم نے کمپیوٹر گرافکس کے یوز کرتے ہوئے ہم نے اس کے اندر ایک کارٹون کریکٹر بنایا, اور کارٹون کریکٹر کو ہم اس میں مرج کر دیا. تو ہم اکثر ایسا دیکھتے ہیں کہ بہت ساری آپ کی اپلیکیشن, بہت سارے آپ کے پاس جو یوزج ہیں اس کے اندر آپ کے امیج پروسیسنگ اور کمپیوٹر گرافکس آپس میں مرج ہو جاتی ہیں. چونکہ یہ مرج ہو جاتی ہیں اور اس کے بہت سارے الگوریدم جو ہیں وہ تقریباً سیم ہوتے ہیں, تو اکثر ہم اس بات میں کنفیوز ہوتے ہیں کہ شاید یہ آپ کے پاس ساری کی ساری کمپیوٹر گرافکس ہے. تو ساری کی ساری کمپیوٹر گرافکس نہیں ہوتی. ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ آپ کے پاس بہت ساری جو اپلیکیشنز ہیں ان کے اندر کمپیوٹر گرافکس کا استعمال ہو رہا ہوتا ہے, لیکن صرف اور صرف کمپیوٹر گرافکس نہیں ہوتا, ہو سکتا ہے اس کے اندر ڈفرینٹ اور ٹیکنالوجی بھی یوز ہو رہی ہیں. تو ہمیں بینگ اے کمپیوٹر گرافکس اسٹوڈنٹ انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ ہمارے پاس کمپیوٹر گرافکس کیا ہے اور اس کے علاوہ دوسری فیلڈ جو ہیں اس سے کیسے یونیک ہوتی ہیں, سیپریٹ ہوتی ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو امیج پروسیسنگ اور اس کے علاوہ آپ کو ڈفرینٹ فیلڈ سے ریلیٹڈ آپ کو کمپیوٹر گرافکس کے درمیان میں اچھی طریقے سے کلیئر ہو گیا ہوگا کہ آپ کے پاس جو ہے وہ کس طریقے سے امیج پروسیسنگ اور آپ کے ڈفرینٹ فیلڈ جو ہیں وہ سیپریٹ ہیں. ٹھیک ہے, تو اس والی ویڈیو کے اندر ہم ان چیزوں کو ہم نے کور کرنا ہے. اس کے بعد ہم نیکسٹ ویڈیو کے اندر آ کے کمپیوٹر گرافکس کے فریم ورک کے بارے میں ڈسکس کریں گے کہ کمپیوٹر گرافکس کا فریم ورک کیا ہے, اس کے اندر بیسک جو ہے وہ کیا طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ اس کے اندر کس ایسے ایکٹیویٹی کر کے اپنے کام جو ہے پرفارم کرتے ہیں. تو ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں.